बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। एक और आलमी इन्वेस्टिगेशन सामने आई है सहाफ़ियों की, और ये एक डाटा है जिसको दुबई अनलॉक्ड का नाम दिया गया है। और दुबई में जो गैर मुल्कियों की जायदादें हैं उनका रिकॉर्ड सामने आया। मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूँ, जो कंपनियों के नामों के ऊपर जायदादें हैं वो नहीं है इसमें। जो शख्सियात के नामों के ऊपर जायदादें हैं उनका जिक्र मौजूद है। अब ये जो जायदादें गैर मुल्कियों ने दुबई में हासिल कर रखी हैं, इनकी जो मालियत है वो 400 अरब अमरीकी डॉलर्स हैं। 400 अरब अमरीकी डॉलर की मालियत है, और ये एक बहुत बड़ा एक स्कैम कह लें इसको आप, बहुत बड़ी खबर कह लें इसको आप, आलमी सतह की खबर है। अच्छा, जायदादों का इंकशाफ हुआ जिसमें पाकिस्तानियों की जो जायदादें हैं वो दुनिया में दूसरे नंबर पे। पहले नंबर पे जो है वो भारत है, और दूसरे नंबर पे जो है उसमें पाकिस्तान है, तीसरे नंबर पे बरतानिया है, फिर सऊदी अरब है, फिर इस तरह बहुत सारे मुल्क हैं। तो 400 अरब रुपए की जायदादें, और इनका तफसीली जायदा इसके अंदर मौजूद है। वो जायदादें शामिल नहीं हैं जो कंपनियों के नामों पे ख़रीदी गई हैं और जो कमर्शियल इलाकों में मौजूद हैं। ये ज़्यादातर रेजिडेंशल जायदादें हैं और शख्सियात ने अपने नामों के ऊपर ख़रीदी हुई हैं। 58 ममालिक के 74 मीडिया आउटलेट्स के नामा निगारों के साथ 6 महीने की तहकीकात के बाद इस मंसूबे को अंजाम दिया गया। इसमें बहुत सारे सज़ा याफ्ता मुजरिमों, मफरूर मुल्ज़िमान और सियासी शख्सियात को बेनकाब किया गया है, जिन्होंने हाल ही में दुबई में कम अज़ कम एक जायदाद की मलकियत हासिल की है। और द न्यूज़ और डॉन, ये 2 पाकिस्तान के अखबारात हैं जो इस मंसूबे में शराकतदार थे या इसमें हिस्सादार थे। तो पाकिस्तानियों की जो जायदादें हैं वो 11 अरब डॉलर्स की हैं। पाकिस्तान 1 अरब डॉलर के लिए IMF के तरले करता है, मिन्नत करता है, और पाकिस्तानियों ने सिर्फ शख्सियात के नाम के ऊपर रेजिडेंशियल एरियाज़ के अंदर कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ आप निकाल दें अभी, और जो कंपनीज़ के नाम के ऊपर प्रॉपर्टीज़ ली हैं वो भी आप अभी निकाल दें, उनको शामिल करें तो शायद ये दुगना भी हो सकता है। लेकिन जो शख्सियात ने अपनी फैमिली के नाम के ऊपर जो प्रॉपर्टीज़ ली हैं वो लगभग 11 अरब अमरीकी डॉलर्स की हैं, और 17,000 पाकिस्तानियों ने दुबई में 23,000 जायदादें ख़रीदी हैं। अब आ जाए इस बात पे कि इसमें सही क्या है और गलत क्या है। देखिए, जिस तरह का पाकिस्तान के अंदर लॉ एंड ऑर्डर है, या जिस तरह की पाकिस्तान के अंदर एक अनस्टेबिलिटी है, पाकिस्तान के हालात में इस्तेहकाम नहीं आता, मार्केट स्टेबल नहीं होती, हुकूमतें बार बार गिराई जाती हैं, मर्ज़ी की हुकूमतें बनाई जाती हैं, रूल ऑफ लॉ नहीं है। बहुत सारे ऐसे पाकिस्तान में मसाइल हैं जिनकी वजह से पाकिस्तानी अपने मुस्तकबिल को सिक्योर करने के लिए, जिनके पास भी पैसा है, वो पाकिस्तान से बाहर जायदादें बनाते हैं, क्योंकि लोग अपना पैसा वहाँ लेकर जाते हैं, वहाँ पे जायदादें बनाते हैं जहाँ पे वो अपने आप को, अपने पैसे को और अपनी फैमिली को वो महफूज रख सकें। तो पाकिस्तान से भी 23,000 के करीब पाकिस्तानी हैं जिन्होंने दुबई में जायदादें बनाई हैं। यूरोप में जो है वो इससे बहुत बड़ी तादाद में है। अब तो सऊदी अरब में बहुत सारे पाकिस्तानी हैं जो वहाँ पे भी कुछ ना कुछ ऐसा ही कर रहे हैं। इवन गल्फ़ के बाकी ममालिक में भी और सेंट्रल एशिया में भी। तो पाकिस्तानी हर तरफ दुनिया में जा रहे हैं, प्रॉपर्टीज़ बना रहे हैं। इंडिया जो है उसकी आबादी का आप अंदाज़ा लगाएं वो पाकिस्तान से कितना बड़ा है। आबादी के नुक्ता नज़र से पाकिस्तान से 5-6 गुना बड़ा है इंडिया, लेकिन प्रॉपर्टी में वो पाकिस्तान से आगे है, लेकिन दुगना नहीं है UAE में। और बरतानिया जो है वो कितना अमीर मुल्क है, वो तीसरे नंबर पे पाकिस्तान से पीछे है। सऊदी अरब कितना अमीर है, वो भी पाकिस्तान से पीछे है। तो इसमें बहुत सारे सियासतदानों के नाम भी आए हैं। परवेज़ मुशर्रफ का नाम आया, शौकत अजीज़ का नाम आया, 1 दर्जन से ज़ायद रिटायर्ड जर्नैलों के नाम आए, पुलिस चीफ का नाम आया, कुछ सफ़ीर हैं, साइंसदान हैं, और कुछ और सियासतदान हैं जो इस वक्त फैसल वाडा हो गए। उनके अलावा शेर अफजल मरवत का नाम है इसके अंदर जो है वो नाम है, मोहसिन नकवी का नाम है, और बहुत सारे ऐसे लोगों के नाम है, शर्जील मेमन का नाम है। अभी और नाम सामने आते जाएंगे, आपको पता चलेगा। कुछ खिलाड़ियों के नाम भी आपको नज़र आएंगे आने वाले दिनों में, रिटायर्ड खिलाड़ियों के। तो आपको पता चलेगा कि कौन कौन दुबई में जायदादें रखता है। अब आ जाए इस बात पे कि इसमें गलत क्या है और सही क्या है। देखिए, जायदाद बनाना गलत नहीं है। आप दुनिया में कहीं पे भी जाके अपने पैसों से कोई भी जायदाद ख़रीद सकते हैं।
اس میں کچھ غلط نہیں ہے. ہاں غلط یہ ہے کہ جو پیسہ آپ لے کر گئے کیا وہ آپ جائز طریقے سے لے کر گئے؟ پہلا سوال. اگر تو آپ پیسہ جائز طریقے سے لے کر گئے تو بالکل ٹھیک کیا آپ نے. دوسرا سوال، کیا پاکستان میں اگر آپ نے ٹیکس ریٹرن فائل کی ہے تو اس کے اندر آپ نے وہ پراپرٹی بتائی ہے یا نہیں بتائی؟ یہ اہم سوال ہے. تو یہ معاملہ زیادہ تر جو ہے وہ جا کر رکتا ہے کن لوگوں کے پاس؟ جو پبلک آفس ہولڈرز ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ سیاستدان، بیوروکریٹس، تمام سرکاری اداروں کے ملازمین، انہیں جواب دینا چاہیے، اور یہ جواب دہ ہیں کہ ان کے پاس یہ جائیدادیں بنانے کا پیسہ کہاں سے آیا، اتنا پیسہ ان کے پاس کہاں سے آیا، اور یہ اس پیسے کو کس طریقے سے انہوں نے دبئی میں پہنچایا، اور پھر کیسے انہوں نے وہاں پہ جائیداد بنائی. شیر افضل مروت نے تو فوراً جواب دے دیا. شیر افضل مروت نے کہا جی میرے پاس بالکل پراپرٹی ہے، اور میں نے اس کو باقاعدہ اپنے تمام ٹیکس ریٹرنز میں اور اپنے گوشواروں میں باقاعدہ بتایا ہوا ہے. 2018 سے لے کر اب تک سب جانتے ہیں 6 سال سے کہ میرے پاس دبئی میں ایک اپارٹمنٹ موجود ہے، اور اس کو میں نے باقاعدہ ڈکلیئر کیا ہوا ہے. تو اگر اس طرح سب نے کیا ہوا ہے، فیصل واڈا نے، محسن نقوی نے، باقی سب نے، پھر تو کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن جس نے نہیں کیا نا، وہاں پرابلم پیدا ہو جاتا ہے. ناظرین، عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل سے ایک اور اسپیشل پیغام بھیجا ہے، لیکن یاد رکھیے گا کہ جو بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ کل صبح 11 بجے عدالتی فیصلے کے مطابق عمران خان صاحب ویڈیو لنک پہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز سے مخاطب ہوں گے. عمران خان جن کو بہت عرصے سے لوگوں نے نہ سنا ہے نہ دیکھا ہے، کل انہیں دیکھنے کا ایک موقع مل سکتا ہے. میری کچھ صحافیوں سے بات ہو رہی تھی، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ٹیکنیکلی حکومت پھنس گئی ہے. قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے آرڈر جاری کر دیا ہے. اب اگر آرڈر پہ امپلیمنٹ نہیں ہوتا تو ساتھی جج صاحبان جنہوں نے متفقہ طور پہ یہ کہا کہ جناب عمران خان کو یہ رائٹ ملنا چاہیے کہ وہ عدالت میں پیش ہوں، اور چاہے ویڈیو لنک کے ذریعے ہوں، وہ جج صاحبان امید کر رہے ہیں قاضی فائد عیسیٰ سے کہ وہ اپنے فیصلے پر امپلیمنٹ کروا پائیں گے. اگر وہ اپنے فیصلے پر عمل درآمد نہ کروا پائے تو قاضی فائد عیسیٰ صاحب کے لیے بڑی آکورڈ سچویشن ہو جائے گی اپنے ساتھی جج صاحبان کے سامنے، اور ان کی پوزیشن بڑی کمزور ہو جائے گی. دوسری بات یہ ہے کہ ٹیکنیکل ریزن پہ اگر اس کو روک بھی دیا جاتا ہے تو لمبے عرصے تک کے لیے نہیں روکا جا سکتا. الٹیمیٹلی عمران خان صاحب کسی نہ کسی کیس کے اندر یا اسی کیس کے اندر سامنے آ جائیں گے، اور اب زیادہ دیر تک ان کو لوگوں کی نظروں سے اوجھل نہیں رکھا جا سکتا. عمران خان صاحب نے کہا ملک کی بدقسمتی ہے، یہاں ایک خود ساختہ بادشاہ سلامت فیصلے کرتے ہیں اور مینڈیٹ نہیں ہے حکومت کے پاس، تو پھر ایسے میں ملک میں فساد اور انتشار ہوتا ہے جیسا ہمیں کشمیر میں نظر آ رہا، اور پاکستان میں ایسی چیزیں پھیلنے کا خدشہ ہے. فارم 47 والی جعلی حکومتیں ہیں، اور حکومت منتخب کی ہوتی ہے پبلک نے. جمہوریت کے اندر تو ایسا ہوتا ہے، اور حکومت کے پیچھے عوام کھڑی ہوتی ہے، اور عوام. جنرل ضیاء الحق جو ہے نا وہ شہید ہو گئے تھے طیارے کے حادثے میں، اور ان کی شہادت کے بعد پاکستان میں 88 کے الیکشن ہوئے تھے. اور جنرل ضیاء کی شہادت کے بعد اس وقت کے جرنیلوں کے ساتھ مل کر، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر، PMLN نے، خواجہ آصف نے، نواز شریف نے، ان سب نے IGI بنائی تھی. اس کی معافی نہیں مانگی. یعنی اگر جنرل ضیاء کے ساتھ پہ معافی مانگی تو اس کے بعد تو ٹھیک ہو جاتے نا. جنرل ضیاء الحق کا ساتھ دینے پر فلور پہ معافی تو مانگ لی، لیکن اس کے بعد اپنا طرز عمل بدلا یا نہیں بدلا، اسٹیبلشمنٹ کی گود میں سے اٹھے یا نہیں اٹھے، یہ دیکھ لیں آپ. IGI جنرل ضیاء الحق کی شہادت کے بعد بنائی. 2 مرتبہ حکومت گرائی بے نظیر بھٹو کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر. جنرل ضیاء الحق کی شہادت کے بعد 2008 سے 2013 تک مہرے بنے رہے اسٹیبلشمنٹ کے. نواز شریف صاحب کالا کوٹ پہن کر پیپلز پارٹی کی حکومت کے خلاف عدالت چلے گئے میمو گیٹ اسکینڈل میں، بار بار مورا بنے اسٹیبلشمنٹ کا. جنرل ضیاء الحق کی شہادت کے بعد پرویز مشرف کے ساتھ ڈیل کر لی، ڈیل کر کے واپس آ گئے. پہلے ڈیل کر کے باہر چلے گئے، پھر ڈیل کر کے واپس آ گئے. جنرل ضیاء الحق کی شہادت کے بعد 2022 میں بھی مہرے بنے اور عمران خان صاحب کی حکومت گرائی. یہ سب کو پتا ہے. ایک آدمی یعنی عمران خان اس کو اٹھا کر لے گئے، پھر اس گرفتاری کو سپریم کورٹ نے غیر قانونی قرار دے دیا. جو کچھ اس ہائی کورٹ کے اندر ہوا ہم تو اس کی بھی انکوائری نہیں کروا سکے.
تو یہ کمزوری ہے نا عدلیہ کی. میرے خیال میں چیف جسٹس کو اس کے اوپر نوٹس لینا چاہیے اور اس معاملے کو بھی منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے جیسا کہ باقی معاملات کو پہنچایا جا رہا ہے. ناظرین اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.